कैसे हो दोस्तों, आज मंदिर में सत्संग है तो उसकी प्रसादी की तैयारी चल रही है। ना ये तेरा कटकी नहीं आटो अभी क्या मारे अजय जान सुना डालडा को बीजो ले रखा लीली दूर जोत ना जदे लीली दूर छुकी हो तभी जोत जोत छो सिनियो कितरो ओ सिने लकर के रहे ओ सिने लकर के मैं बच्चों वाले थे बच्चे हम तीन गए जाता वन के नहीं ओली ना क्या क्या Oh,
جوئی جوئی جاوے جاوے بابو بھیڑو آوے جاوے بابو بھیڑو
प्रथम पाद मंगल चरण मय कथा में पहल के धन्यवाद मोट साला जंजीरा मेघवाणा ना हो जाए जिका ए ठाकुर मंदिर जोड़ायो اے سالے آلوں آپری شردہ پوروک سا پریم شردہ سا لگن لگائے سادو سنت منگائے ایڑو جی کو راتری جگائیں تھا یہ اوہاں جو پن ہے اوہاں جو پرتاب ہے آج کے ستسنگ کی سناتن دھرم کی گیتا ماتا کی والے راما پیر کی آج کے ستسنگ کی रविदास जाति नो चिमार बीरा ऊंच पुल अवतार तेना पलमा की दा पार भवजल तरवानो सत्संग नामी बेठा लागो रंग भवजल तरवानो सत्संग तुलसीदास कहे है जहां सुमति ता लक्ष्मी नारायण जहां सुमति ता विपति नाना रामा तेरे هيا يا راما پیر مارا بول بھائی راما پیر کی وہ سکھڑا مائرا ویر رے آیا راما پیر مارا وہ سکھڑا مائرا ویر رے آہا جی مرے آہا مرے
Thank you.
Thank you.
جگدیش ہرے
جگدیش ہرے جگدیش ہرے